अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसिफ इस्लामिक टीवी के प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आज मैं आपके साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सफ़ाती नाम अल क़द्दूस को पढ़ने के चंद फ़वाइद शेयर करूंगा। जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नामों में बड़ी ताकत है, बड़ी फजीलत है। जब आप अल्लाह ताला को अल्लाह ताला के नामों से पुकार कर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगेंगे, अपनी हजात अल्लाह ताला की बारगाह में पेश करेंगे, अल्लाह ताला आपकी दुआओं को भी सुनेगा और आपकी हजात को भी पूरा फरमाएगा इंशाअल्लाह। चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दे ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, पहला अमल उन लोगों के लिए है जो दुनिया की मोहब्बत में गिरफ्तार हो चुके हैं और चाहते हैं कि वो दुनिया की मोहब्बत से निकलकर अल्लाह ताला की मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाएं, या फिर ऐसे लोग जिनके ज़हन में हर वक्त गंदे ख्यालात आते रहते हैं, ना चाहने के बावजूद भी उनका जहन उसी तरफ चला जाता है, तो वो लोग रोजाना किसी भी वक्त 1000 मरतबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये सफ़ाती नाम अल क़द्दूस, इस नाम को पढ़ने का मामूल बना लें। इसके अव्वल और आखिर एक एक मरतबा दुरूद पाक पढ़े और दरमियान में 1000 मरतबा अल क़द्दूस अल क़द्दूस अल क़द्दूस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इस नाम को पढ़े। अल क़द्दूस भी पढ़ सकते हैं या क़द्दूस भी पढ़ सकते हैं, ये आपकी अपनी मर्जी है। जिस तरीके से आप पढ़ना चाहें उस तरीके से आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये नाम पढ़ सकते हैं। जब आपको लगे कि अब आपके दिल से दुनिया की मोहब्बत निकल चुकी है, आपके ज़हन में गंदे ख्यालात आना बंद हो गए हैं, तो आप इस अमल को छोड़ सकते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इसी नाम अल क़द्दूस का दूसरा फायदा, दूसरा अमल, ये अमल मेरे उन भाइयों के लिए है, उन बहनों के लिए है जो अपने दुश्मनों की वजह से परेशान हैं। दुश्मन मुख्तलिफ तरीकों से उन्हें परेशान करते हैं, उन्हें नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं, तो वो लोग इस अमल को जरूर करें। अमल आपने इस तरीके से करना है कि थोड़ी सी शरीनी लेनी है या फिर कोई भी मीठी चीज ले ले, उसके ऊपर आपने 319 मरतबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये सफ़ाती नाम अल क़द्दूस, इस नाम को पढ़कर दम कर देना है और अव्वल आखिर एक एक मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। ये तो है पहला तरीका। अगर आप अपने दुश्मन को ये मीठी चीज खिला सकते हैं तब आपने ये अमल करना है। अगर आप अपने दुश्मन को ये मीठी चीज नहीं खिला सकते तो फिर आपने अपने दुश्मन का तसव्वुर कर लेना है और इसी तरीके से अव्वल आखिर एक एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है और दरमियान में 319 मरतबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये सफ़ाती नाम अल क़द्दूस, इस नाम को पढ़ना है और तसव्वुर में दुश्मन के दिल और दिमाग पर आपने फूंक मार देनी है। इस अमल को आपने सिर्फ एक दिन ही पढ़ना है। इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके दुश्मन को उसकी अपनी ही किसी मुसीबत में मुब्तला कर देगा, उसके जहन से आपका ख्याल निकल जाएगा, वो आपको नुकसान पहुंचाने की कभी कोशिश भी नहीं करेगा। तो दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, दिन और रात में किसी भी वक्त आप ये अमल, ये वजीफा पढ़ सकते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इस सफ़ाती नाम अल क़द्दूस का तीसरा अमल, तीसरा फायदा, ये अमल, ये वजीफा मेरे उन भाइयों के लिए है, उन बहनों के लिए है जिनकी कोई हाजत है जो पूरी नहीं हो रही, जिनका कोई मकसद है जिसमें उन्हें कामयाबी नहीं मिल रही, या फिर जिनके कारोबार में रुकावट है, जिनके घर में रिज़्क़ की तंगदस्ती है, जो परेशानियों में मुब्तला हैं, वो लोग इस अमल को जरूर करें। इंशाअल्लाह उन्हें जरूर फायदा होगा। ये अमल भी आप दिन में किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं,
چاہے دن کو پڑھیں چاہے رات کو پڑھیں، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ جو وقت آپ کو مناسب لگے اس وقت میں آپ یہ وظیفہ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ آپ نے تنہائی میں بیٹھ جانا ہے اور اول آخر ایک ایک مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور درمیان میں 1000 مرتبہ آپ نے اللہ رب العزت کا یہ نام القدوس، اس نام کو 1000 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس عمل کو آپ نے مسلسل 40 دنوں تک جاری رکھنا ہے۔ میرے دوستو، میرے بھائیوں، میری بہنوں، اگر تعداد میں کمی پیشی ہو جائے، یعنی کہ 5-10 مرتبہ اگر آپ اوپر بھی پڑھ لیں تو کوئی فرق نہیں پڑے گا، اس کا آپ کو اور زیادہ فائدہ ہوگا۔ اور اگر کسی مجبوری کی وجہ سے کسی دن آپ سے عمل چھوٹ جاتا ہے تو بھی آپ نے پریشان نہیں ہونا، عمل کو دوبارہ سے شروع نہیں کرنا، بلکہ آپ ایک دن اضافی عمل پڑھ سکتے ہیں۔ اگر زیادہ دن چھوٹ جائے کسی مجبوری کی وجہ سے، جان بوجھ کر نہیں بلکہ کسی مجبوری کی وجہ سے، تو اتنے دن آپ زائد اس عمل کو پڑھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ 40 دنوں کے اندر اندر آپ کی جو بھی حاجت ہوگی، جو بھی مقصد ہوگا، اللہ رب العزت اس میں آپ کو ضرور کامیابی عطا فرمائیں گے۔ اور اگر آپ کے کسی کام میں کوئی رکاوٹ آ رہی ہے تو اس عمل کی برکت سے وہ رکاوٹ بھی ختم ہو جائے گی۔ اور اگر آپ کے گھر میں رزق کی تنگ دستی ہے یا پریشانیوں میں مبتلا ہے تو انشاءاللہ رزق کی تنگ دستی بھی ختم ہو جائے گی، اور جن پریشانیوں میں آپ مبتلا ہیں اللہ رب العزت ان سے بھی آپ کو نجات عطا فرمائیں گے انشاءاللہ۔ اللہ رب العزت کے اس صفاتی نام القدوس کا اگلا عمل، اگلا وظیفہ، یہ وظیفہ میرے ان بھائیوں کے لیے ہے، ان بہنوں کے لیے ہے، ان بچوں کے لیے ہے جو کسی بیماری میں مبتلا ہیں۔ بیماری چاہے چھوٹی ہے یا پھر بڑی ہے، اس کے لیے آپ یہ عمل کریں، انشاءاللہ اللہ رب العزت نے چاہا تو اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور صحت اور تندرستی والی زندگی عطا فرمائے گا۔ یہ عمل آپ نے رات کے آخری حصے میں پڑھنا ہے۔ رات کو جب بھی آپ کی آنکھ کھلے، رات کو کبھی نہ کبھی بندے کی آنکھ کھل ہی جاتی ہے، جب بھی آپ کی آنکھ کھلے تو آپ نے اول آخر ایک ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور درمیان میں اللہ رب العزت کا یہ صفاتی نام القدوس، اس نام کو آپ نے 1000 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ اول آخر ایک ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، درمیان میں 1000 مرتبہ اللہ تعالیٰ کا یہ صفاتی نام القدوس، اس نام کو پڑھ لیں، تو پھر آپ نے اپنے ہاتھوں پر پھونک مار کر ہاتھ اپنے پورے جسم پر پھیر لینے ہیں۔ میرے دوستو، میرے بھائیوں، میری بہنوں، اس عمل کو بھی آپ نے مسلسل 41 دنوں تک جاری رکھنا ہے۔ اور جیسا کہ میں پہلے بتا چکا ہوں کہ اگر تعداد میں کمی پیشی ہو جائے تو آپ نے پریشان نہیں ہونا۔ اگر کسی دن وظیفہ آپ سے چھوٹ جاتا ہے تو بھی آپ نے پریشان نہیں ہونا، آپ نے اتنے دن زائد وظیفے کو پڑھ لینا ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے آپ کے جسم کے ریشے ریشے سے بیماری ختم ہو جائے گی۔ تو میرے دوستو، میرے بھائیوں، میری بہنوں، اللہ رب العزت کے ناموں میں بڑی طاقت ہے۔ جب آپ اللہ تعالیٰ کے ناموں کو پوری توجہ کے ساتھ، پورے دھیان کے ساتھ پڑھتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو بھی سنتا ہے، انہیں قبول بھی فرماتا ہے، اور آپ کی پریشانیوں کو بھی ختم کرتا ہے۔ تو یہ تھے اللہ تعالیٰ کے اس صفاتی نام القدوس کو پڑھنے کے 4 بہت بڑے فائدے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے۔ اس عمل کو ضرور کریں اور اس سے فائدہ اٹھائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ پاک یہ مبارک عمل مجھے بھی، میرے تمام بھائیوں کو، میری تمام بہنوں کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ دوسرے لوگوں کا بھی فائدہ ہو سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، اچھے وظائف کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔